अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वक्त दुनिया में अच्छी खासी तादाद में वो लोग मौजूद हैं जो शैतान के पुजारी हैं और उनको फ्री मैसन्स कहा जाता है। और यही वो लोग हैं जो अपने आप को पूरी तरह शैतान के हवाले कर चुके हैं और फिर ये वही करते हैं जो शैतान इनसे चाहता है, चाहे वो किसी का कत्ल करना हो या फिर किसी के दिमाग पर काबू पाकर उसे अपने मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल करना हो, उनके लिए ये सब कुछ जायज़ होता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये वाकई किसी मरे हुए शख्स से मुलाकात करवा सकते हैं, और अगर मुलाकात करवा सकते हैं तो ये सब कैसे मुमकिन है। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा सच्चा वाक़या बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि इस दुनिया में क्या क्या हो रहा है, और इसमें आपको बहुत से सवालात के जवाब भी मिल जाएंगे। ये सेकंड वर्ल्ड वार के ज़माने की बात है, जब अमेरिकी नेवी में एक रॉजर नामी अहलकार अपनी ड्यूटी कर रहा था। ये रॉजर वही है जिसकी तस्वीर अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। एक दिन इसके ऑफिसर ने इसे मुल्क के लिए खिदमत अंजाम देने की वजह से सराहा और फिर ऑफ़र की कि आज रात मेरे घर पर एक पार्टी है, लिहाजा मेरी ख्वाहिश है कि तुम भी इस पार्टी में शिरकत करो। जवाबी तौर पर रॉजर ने पूछा कि उस पार्टी में ऐसा क्या होगा, तो ऑफिसर ने जवाब दिया कि इसमें एक ऐसी पार्टी है जिसमें तुम अपने मरे हुए माँ बाप से मुलाकात कर सकते हो। रॉजर ने सोचा कि भला ऐसा कैसे हो सकता है, इसलिए उसने ज़ोरदार कहकहा लगाया और कहा कि ये तो नामुमकिन है। लेकिन वो ऑफिसर अपनी बात पर कायम रहा और इसने कहा, एक मर्तबा मैं तुम्हें सचमुच तुम्हारी मुलाकात तुम्हारे मरे हुए माँ बाप से करवा सकता हूँ। रॉजर का कहना है कि मैं ये सब कुछ सुनकर डर गया और कुछ वक्त के लिए मुझे लगा कि ये शख्स बिल्कुल पागल है, जिसे किसी अच्छे डॉक्टर की ज़रूरत है। लेकिन इसी दौरान वो फिर से कहने लगा कि शायद तुम डर गए हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुम इतने डरपोक हो। ऑफिसर की ये बात सुनकर रॉजर पुरजोश हुआ और कहने लगा कि ठीक है सर, मैं आपकी पार्टी में ज़रूर आऊँगा। लिहाजा रात हुई और वो तैयार होकर उस पार्टी में जा पहुँचा। रॉजर कहता है कि वहाँ जाकर मैंने देखा कि मुल्क के तमाम मशहूर लोग वहाँ मौजूद हैं, और वहाँ पर स्टेज पर एक ऐसी लड़की मौजूद थी जिसने एक बड़ा सा बुर्का पहन रखा था, जबकि उस लड़की की शक्ल और हरकत काफ़ी खौफनाक मालूम हो रही थी। उसके नाखून भी काफ़ी लंबे थे, जबकि वो लोगों की ख्वाहिश पूरी कर रही थी। रॉजर कहता है कि मैं वहाँ एक जगह पर बैठ गया और बड़े गौर से ये सब कुछ समझने की कोशिश करता रहा, लेकिन मुझे सिर्फ यही बात समझ में आई कि जब भी कोई लड़की या लड़का उसके पास जाकर अपनी कोई ख्वाहिश उसे बताते तो वो उसे बिल्कुल वैसे ही पूरा कर देती। कुछ देर बाद उसके सामने एक लड़की आई जिसने आकर कहा कि मुझे अपने मरे हुए दोस्त से मिलना है जो एक एक्सीडेंट में आज से 2 साल पहले मर चुका है, और मैं आखिरी दफ़ा उससे अच्छी तरह गुड बाय नहीं कह सकी थी। इस लड़की का इतना कहना था कि अचानक पर्दे के पीछे से एक बंदा हमारे सामने आ गया, जिसे देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि मैं ज़िंदगी में ये सब कुछ पहली बार देख रहा था। बहरहाल वो औरत उससे बात कर रही थी और साथ में रोती जा रही थी। रॉजर बताता है कि उसके बाद मेरी बारी आई, लेकिन मैं ये देखकर काफ़ी डरा हुआ था, इसलिए मैंने कांपती हुई आवाज़ में उससे कहा कि मुझे अपने वालिदैन से मिलना है जो कुछ साल पहले इस दुनिया से जा चुके हैं। और मैं ये देखकर हैरान रह गया कि कुछ ही सेकंड्स में मेरे वालिदैन मेरे सामने मौजूद थे और मैंने उनसे बात की। मैं रोने लगा और कहने लगा कि मैं आपको याद करता हूँ वगैरह वगैरह, लेकिन ये मुलाकात चंद मिनट तक ही जारी रही। फिर मेरे माँ बाप मुझे अलविदा कहते हुए पर्दे के पीछे चले गए, जिसके बाद वही ऑफिसर मेरे पास आया और इसने मुझसे कहा कि ये सारे लोग मेरे ग्रुप के मेंबर हैं और मैं चाहता हूँ कि तुम भी इस ग्रुप को ज्वाइन कर लो। इस ग्रुप का नाम है फ्री मैसन्स, और अगर तुम इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेते हो तो तुम्हें बहुत सारा पैसा और ताकत मिलेगी जो सारी ज़िंदगी तुम्हारे काम आएगी। रॉजर अपने इंटरव्यू में बताता है कि हमारी गुफ्तगू ऐसे ही जारी रही कि अचानक इस ऑफिसर ने मुझे बताया कि हमारे पास एक बंदा आता है जो हमारी रहनुमाई करता है, हमें दुनिया में रहने का तरीका बताता है। लिहाजा इस बार जब वो आया तो मैं तुम्हें भी उससे ज़रूर मिलवाऊंगा। आखिरकार वो दिन आ गया जिस दिन उस शख्स ने पार्टी में आना था। लिहाजा रॉजर कहता है मैं भी वहाँ चला गया और देखा कि वो शख्स सारे ग्रुप को मुख्तलिफ हदायत दे रहा था और इन सब को आइंदा के लाइहा अमल से भी आगाह कर रहा था। वो मुझे मुखातब करके कहने लगा, रॉजर, मैं तब से हूँ जब से ये दुनिया बनी है। मैंने जंगें और बहुत कुछ देख रखा है, मैं सियासत को समझता हूँ। मैं ही वो शख्स हूँ जो क़यामत तक ज़िंदा रहूँगा और आने वाली नस्लों के लिए हदायत बनूँगा। लिहाजा तुम्हारे लिए सबसे बेहतर ये है कि तुम मेरे साथ दोस्ती रखो, जिसके बदले में मैं तुम्हें
طاقت، شہرت اور پیسہ دوں گا، وہ سب کچھ دوں گا جو تم چاہتے ہو، لیکن اگر تم میرے نظریے کے خلاف چلنا چاہتے ہو اور مجھ سے دشمنی رکھنا چاہتے ہو تو یہ تمہارے لیے بڑے گھاٹے کا سودا ہوگا۔ راجر کہتا ہے کہ یہ سب دیکھنے کے بعد میں نے بائبل سمیت مختلف کتابوں کا مطالعہ شروع کر دیا تاکہ میں یہ جان سکوں کہ آخر یہ سارا ماجرا کیا ہے اور یہ پاگل شخص کون ہے جو ایسے دعوے کر رہا ہے۔ لہٰذا ایک لمبی تحقیق کے بعد یہ بات سامنے آئی کہ لوسیفر اور اس شخص میں بہت سی چیزیں مشترک ہیں۔ لہٰذا اگلی میٹنگ میں اس کے سامنے گیا تو میں نے اس سے سوال کیا کہ کیا تم لوسیفر ہو؟ اس کے جواب میں اس نے کہا کہ ہاں، میں ہی لوسیفر ہوں۔ تو دوستو، آپ کو یہاں پر بتا دیں کہ بائبل میں شیطان یا ابلیس کو لوسیفر کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ اس کا جواب سن کر راجر چونک اٹھا اور وہ کہتا ہے کہ میرے ذہن میں اس کے متعلق سینکڑوں سوالات نے جنم لینا شروع کیا۔ لہٰذا سب سے پہلے میں نے اس سے پوچھا کہ تم یہ سب کیا کر رہے ہو اور کیوں کر رہے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ میں ہی یہاں کا خدا ہوں جو سارے نظام کو سنبھالے ہوئے ہے، لہٰذا جیسا میں چاہوں گا ویسا ہی ہوگا اور آج تک مجھے کوئی نہیں روک سکا۔ راجر کہتا ہے کہ اس کی زبان اور باتوں نے مجھے مزید الجھن میں ڈال دیا اور میں نے اس سے پوچھا کہ تم اتنا بڑا دعویٰ کیسے کر سکتے ہو؟ تو اس شخص نے مجھے بتایا کہ ہندوازم سے لے کر عیسائیت تک دنیا میں جتنے بھی مذاہب ہیں وہ کسی نہ کسی طرح میری عبادت کر رہے ہیں اور وہ میں ہی ہوں جس نے کائنات بننے سے پہلے ہی ان مذاہب کو ترتیب دیا تھا۔ راجر کہتا ہے کہ مجھے پھر سے ایک دفعہ ایسے محسوس ہوا جیسے میں کسی ذہنی مریض سے بات کر رہا ہوں جس کے دل میں جو آتا جا رہا ہے وہ بول رہا ہے۔ لہٰذا میں نے طنزیہ مسکراتے ہوئے پوچھا کہ بھلا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ دنیا کے تمام بڑے مذاہب تمہاری عبادت کرتے ہیں؟ جس پر اس نے کہا کہ تم نے اکثر چرچ میں دیکھا ہوگا جس جگہ عیسائی عبادت کرتے ہیں اس جگہ کے پیچھے سے سورج نکل رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر تم ہندوؤں کے تمام خداؤں کو دیکھ لو تو ان کے پیچھے سے بھی ایک سورج نکلتا دکھائی دیتا ہے۔ اس کے علاوہ تم فرعون کو دیکھ لو، اس کے خدا کے پیچھے سے بھی سورج نکلتا ہوا دکھائی دیتا ہے اور سورج اصل میں میری نشانی ہے اور روزانہ میری اجازت سے میرے پیچھے سے ہی سورج نکلتا ہے۔ لہٰذا ثابت ہوا کہ دنیا کے بڑے بڑے مذاہب کہیں نہ کہیں میری ہی عبادت کرتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے اور انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق اس حدیث کا نمبر ہے 7092۔ یہ حدیث ابھی آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ نبی علیہ السلام منبر کے ایک طرف کھڑے ہوئے اور فرمایا فتنہ ادھر ہے جدھر شیطان کی سینگ طلوع ہوتی ہے یا سورج کی سینگ فرمایا۔ اس کے بعد اگلی حدیث صحیح بخاری 7093 جو آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، یہ ابن عمر سے روایت ہے۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ نے فرمایا مشرق کی طرف رخ کیے ہوئے تھے اور فرما رہے تھے کہ آگاہ ہو جاؤ، فتنہ اس طرف ہے جدھر سے شیطان کا سینگ طلوع ہوتا ہے۔ اس سے اگلی حدیث 7094 نمبر آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ ہمارے ملک شام میں ہمیں برکت دے، ہمارے یمن میں ہمیں برکت دے۔ صحابہ نے عرض کیا اور ہمارے نجد میں؟ نبی علیہ السلام نے پھر فرمایا اے اللہ ہمارے شام میں برکت دے، ہمارے یمن میں برکت دے۔ صحابہ نے عرض کی اور ہمارے نجد میں؟ تو یہ صحابی کہتے ہیں میرا گمان ہے کہ یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تیسری مرتبہ فرمایا وہاں زلزلے اور فتنے ہیں اور وہاں شیطان کا سینگ طلوع ہوگا۔ تو دوستو، ان احادیث میں وہی بات بتائی گئی ہے جو راجر اس شخص کے حوالے سے بتا رہا ہے۔ اس کے علاوہ راجر مزید بتاتا ہے کہ اس شخص کے مطابق اس نے ہی انسان کو بنایا۔ انسان کو بنانے کے علاوہ ڈارون تھیوری بھی اسی کی اپنی تھی۔ اسی نے ڈارون کے ذہن میں یہ بات ڈالی کہ ڈارون یہ تھیوری پیش کرے۔ راجر مزید بتاتا ہے کہ یہ سب کچھ دیکھنے اور سننے کے بعد میں بہت گھبرا گیا اور اس کے ساتھ گفتگو ختم کر کے فوراً گھر لوٹ آیا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو میں آپ کو کیا لگا؟ اس ویڈیو کے بارے میں کیا آپ کو یہ سب سچ لگتا ہے، یہ سچائی ہے یا آپ کو یہ کہانی لگتی ہے؟ اس کے حوالے سے ہمیں اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اب اگلی ویڈیو آنے تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔